स्पीड न्यूज के स्पॉन्सर हैं हसन मदीना टूर्स एंड ट्रैवल्स, बरसों से हुज्जाज इकराम की खिदमत में मसरूफ। भरोसा आपका, खिदमत हमारी। अस्सलाम वालेकुम। अब्दुल कादिर के साथ आप देख रहे हैं BBN स्पीड न्यूज। शहर, रियासत, मुल्क व बैरून मुल्क रोजाना के अहम उमूर। 27 नवंबर की 25 खबरें सिर्फ 5 मिनट में। माह जमादियुल अव्वल में हरमैन शरीफैन दोनों मुकाम मुक़द्दस में 6 करोड़ 66 लाख से ज़ायद ज़ायरीन की आमद। करीब 14 मिलियन मरतबा ज़ायरीन ने अदा किया उम्रा। रोज़ा रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम में 9 लाख से ज़ायद हाज़िरियाँ। क्या इमरान खान को कर दिया गया कत्ल? इंटरनेट पर साबिक़ पाकिस्तानी PM को लेकर कई तरह की क़यासारियाँ। 1 माह से जेल में किसी से मुलाकात की इजाज़त नहीं दी गई। जेल इंतज़ामिया ने कहा साबिक़ PM की सेहत ठीक, अफवाह बेबुनियाद। इसराइल से ताल्लुकात नहीं होंगे कायम। सऊदी वली अहद मोहम्मद बिन सलमान का इब्राहिमी मुआहिदों में शामिल होने से इनकार। फ़लस्तीनी रियासत के बगैर इसराइल से ताल्लुकात मुमकिन नहीं। इसराइल ने 15 फ़लस्तीनियों की नाश गज़ा के कर दी हवाले। अमन मुआहिदे के तहत ताहाल 345 फ़लस्तीनियों की नाशों की हवालगी। इसराइली शहरी की बकायात के बदले नाशों की हुई हवालगी। अमेरिकी सदर ट्रंप को सूडान जंग खत्म करने चाहिए इक़दामात। सूडान के फौजी सरबराह अब्दुल फातह की अपील। कहा जंग से हो रही बेतहाशा तबाही व अमवात। वाशिंगटन में व्हाइट हाउस के करीब फायरिंग का वाक़या। नेशनल गार्ड्स के 2 एहलकार शदीद ज़ख्मी, हालत तशवीशनाक। जवाबी कार्रवाई में हमलावर ज़ख्मी। अफगान नजात मुलजिम गिरफ्तार। व्हाइट हाउस के करीब फायरिंग वाक़े के बाद अमेरिका का बड़ा फैसला। अफगान शहरियों की तमाम इमिग्रेशन दरख्वास्तों को गैर मियाना मुद्दत के लिए रोक दिया गया। सिक्योरिटी वजूहात के पेश नज़र फैसला। हांगकांग में रिहायशी इमारतों में खौफनाक आग। 44 तक पहुंची हलाकतों की तादाद। सैकड़ों लापता। बोली स्टाइल्स बोट्स और नाकस तामीराती मवाद पर 3 शहरी गिरफ्तार। शहर में गम व सदमे की लहर। अफगानिस्तान ने हिंदुस्तानी कंपनियों को सोने की कांकनी में दी 5 साला टैक्स छूट। तालिबान हुकूमत का ऐलान। भारतीय सरमायाकारी पर सिर्फ 1% ड्यूटी होगी आयत। एयर इंडिया की खिदमत पर नाराज हुए क्रिकेटर मोहम्मद सिराज। गुवाहाटी से हैदराबाद फ्लाइट 4 घंटे की ताख़ीर, कोई अपडेट नहीं और फिर फ्लाइट की मनसूखी पर बरहमी का किया इजहार। मोहम्मद सिराज का सख्त रद्दअमल। कहा ये मेरा बदतरीन एयरलाइन तजुर्बा। एयर इंडिया ने क्रिकेटर से की मुआवज़त ख्वाही। बाबरी मस्जिद बनाऊं या ताजमहल, ये मेरा हक। बाबरी मस्जिद बनाने का ऐलान करने वाले TMC MLA हुमायूं कबीर का बड़ा ऐलान। कहा मैं किसी के पैसे से नहीं, मुसलमानों की मदद से कर रहा हूं तामीर। क्या आधार कार्ड रखने वाले किसी दुरंदाज को वोट का भी हक दिया जाना चाहिए? सुप्रीम कोर्ट का बड़ा रिमार्क। SIR के खिलाफ दरख्वास्तों की समाअत। कर्नाटक कांग्रेस में इख्तिदार की रस्साकशी। 1 दिसंबर तक चीफ मिनिस्टर की तब्दीली के लिए 6 गोशे सरगर्म। CM सिद्धरामैया भी मुतबादिल मंसूबों की तैयारी में मसरूफ। श्रीनगर में अब सीजन की सर्द तरीन रात। टेम्परेचर -3.9 डिग्री सेल्सियस पर रिकॉर्ड। पहलगाम में भी मौसम इंतहाई सर्द। वादी भर में सर्दी की शिद्दत बरकरार। HR88B8888 नंबर प्लेट ने तोड़ा नया रिकॉर्ड। 1 करोड़ 17 लाख रुपए में बनी भारत की सबसे महंगी रजिस्ट्रेशन। हरियाणा में रजिस्ट्रेशन नंबर ऑक्शन के दौरान रिकॉर्ड। चेन्नई व हैदराबाद में H1B वीजे धोखे। सिर्फ चेन्नई के लिए जारी हुए 2,20,000 वीजे। अमेरिकी डिप्लोमेट व इकोनॉमिस्ट का दावा। फेक जॉब लेटर्स और सर्टिफिकेट्स का भी किया दावा। हैदराबाद का नेहरू जूलॉजिकल पार्क मुल्क का पहला जू जिसे मिला 5 स्टार क्वालिटी रैंकिंग और ISO सर्टिफिकेट। तेलंगाना हुकूमत और जू स्टाफ को खराज तहसीन। तारीखी शहर हैदराबाद को हासिल हुआ दुनिया के टॉप 100 शहरों में 82वां मुकाम। लंदन शहर सबसे सरफहरिस्त। IT फार्मा और स्टार्टअप्स में तरक्की। हैदराबाद बना नॉलेज हब। सऊदी अरब बस हादसे में जाँ बहक ज़ायरीन उम्रा के रिश्तेदारों की शहर वापसी। तदफीन के बाद सआदत उम्रा की हासिल। एयरपोर्ट पर खुसरो पाशा ने किया इस्तकबाल।
تلنگانہ کا نام بدلنا پڑے گا، شراب کی دکانوں میں بے تحاشا اضافے پر جسٹس وجے سین ریڈی کا ریمارک، رہائشی علاقے میں شراب کی دکان پر ہائی کورٹ برہم، میونسپل و ایکسائز عہدیداروں کو نوٹس جاری۔ تلنگانہ ہائی کورٹ کا ٹریفک چالان سسٹم میں شفافیت پر زور، پولیس نے کہا جرمانہ لگانے سے پہلے شہریوں کو بتانا لازم کہ کون سا قانون توڑا، ٹرپل رائڈنگ پر 1235 روپے جرمانے کو چیلنج۔ شہر میں خود کو IAS و IPS آفیسر ظاہر کرنے والا دھوکے باز گرفتار، عوام سے لاکھوں کا دھوکہ بے نقاب، فلم نگر پولیس کی کارروائی۔ لڑکے والوں نے شادی کر دی منسوخ، لڑکی کے والد نے کر لی خودکشی۔ حیدرآباد میں انتہائی افسوسناک واقعہ، لڑکی شہر کے کارپوریٹ دواخانے میں ہے ڈاکٹر، لڑکے کا وشاکھاپٹنم سے تعلق۔ پیٹرول ٹینکر اور اسٹیل کنٹینر کی ہوئی ٹکر، ایک شخص زندہ جل گیا، آئل ٹینکر میں لگی بھیانک آگ، محبوب نگر میں خوفناک حادثہ، دھماکے کی آواز بھی سنی گئی۔ شہر میں آج سونے کی قیمت میں معمولی سی کمی، 22 کیرٹ سونے کی قیمت گنیش اینڈ کمپنی جیولرز کی پیشکش، 22 کیرٹ سونا 1,17,100 روپے، 24 کیرٹ 1,29,800 روپے فی تولہ، جبکہ پیور چاندی 1,650 روپے فی تولے پر برقرار۔ 25 خبریں 5 منٹ، BBN اسپیڈ نیوز سے اتنا ہی۔ میں ہوں عبد القادر، پھر ملتے ہیں، اللہ حافظ۔ روح کو سکون، ایمان کو تازگی دینے والے ایک مبارک سفر کے لیے امت مسلمہ کے لیے ایک بے مثال موقع۔ ڈیلکس عمرہ پیکج 81,000 روپیز میں، سپر ڈیلکس VIP عمرہ پیکج صرف 99,000 میں۔ حسن مدینہ ٹورز اینڈ ٹریولز کا ایک ہی مقصد، ہر غریب اور صاحب استطاعت امت مسلمہ کا حج اور عمرہ کم سے کم رقم میں ادا ہو۔ دیدار کرے کعبہ اور مدینے کا حسن مدینہ ٹورز اینڈ ٹریولز کے ساتھ۔ پہلا عمرہ معلم کی نگرانی میں، دوسرا عمرہ مسجد جرانہ سے، سب کچھ عالم دین کی رہنمائی میں۔ مکہ 5 اسٹار اور 3 اسٹار ہوٹلز صرف 200 میٹرز پر، مدینہ 4 اسٹار اور 3 اسٹار ہوٹلز صرف 50 میٹرز کے فاصلے پر، AC روم اکاموڈیشن، ویزا، ٹکٹ، روزانہ 3 وقت حیدرآبادی ذائقے دار کھانے، AC بس ٹرانسپورٹیشن، شولڈر بیگ اور ہینڈ بیگ فری، گائیڈ کے ذریعے مکہ اور مدینہ کی مکمل زیارتیں، لانڈری سروس، زمزم، ریاض الجنہ کی نماز کا اپائنٹمنٹ، ڈائریکٹ فلائٹس۔ اس کے ساتھ ساتھ فارن وزٹ ویزا کی سہولت بھی دستیاب۔ UK اسٹوڈنٹ ویزا، بیسٹ یونیورسٹی سکسیس گارنٹی، فارن وزٹ ویزا کی فاسٹ سروس رہے گی۔ شب معراج، شب بارات، رمضان کریم کے 3 اسٹار 5 اسٹار لو بجٹ عمرہ پیکجز کی بکنگ اب شروع ہو چکی ہے۔ لینڈ پیکج اور کلاک ٹاور ہلٹن عمرہ انڈیویجول پیکج دستیاب۔ ایک ضروری اعلان، حج 2026 کی بکنگ جلد بند ہونے والی ہے، محدود نشستیں باقی ہیں، صرف 5,50,000 روپے اور 4,80,000 روپے، 1 منتھ پیکج اور 20 ڈیز کا پیکج، جلدی کریں۔ وزٹ کریں حسن مدینہ ٹورز اینڈ ٹریولز، مین آفس بلہ گوڑا بسائڈ مارول پیلس، سبحان کالونی حیدرآباد، برانچ آفس بیگم پیٹ اولڈ ایئرپورٹ روڈ نیئر کمس ہاسپٹل، کرناٹکا برانچ آفس فریزر ٹاؤن، بنگلور۔ آج ہی تشریف لائیں اور اپنا مقبول سفر طے کریں۔